कमरे में हल्की हल्की नीलाहट उतरने लगी थी। वो व्हील चेयर को शेल्फ के करीब लाई जहाँ टेप रिकॉर्डर और 7 कैसेटों का डब्बा रखा था। उसने बिना देखे एक कैसेट लगा ली और टेप में प्ले डालकर प्ले का बटन दबाया। कहीं दरमियान से तिलावत शुरू हो गई थी। और किसकी बात उस शख्स की बात से ज़्यादा अच्छी हो सकती है जो अल्लाह की तरफ बुलाए। वो हैरत से चौंकी। ये आयत तो परसों उसने पढ़ी थी, फिर यही क्यों लग गई? और बुलाई और बुराई बराबर नहीं हो सकती। वो हैरान सी सुन रही थी। अल्लाह उसे ये आयत फिर से क्यों सुनवा रहा था? ये आयत तो गुजर चुकी थी, फिर दोबारा क्यों? बुराई को इस तरीके से दूर करो जो बेहतरीन हो। कारी साहब की आवाज़ पढ़ते हुए बरहा गई थी। वो उलझ गई। अल्लाह उसे क्यों फिर से वही बात बता रहा था? वो शख्स तो अब सारे ताल्लुक काट चुका था। अब तो कोई उम्मीद बाकी नहीं। फिर क्यों उसे बुराई को बेहतरीन तरीके से दूर करने को कहा जा रहा था? वो मेरा हमीम जानसार दोस्त नहीं बन सकता। अल्लाह ताला उसने मुझे तलाक दे दी है। वो मुझे 3 माह बाद घर से निकाल देगा। अब तो दरमियान का कोई रास्ता नहीं रह गया। फिर क्यों मुझे इस अदावत को दूर करने का कह रहे हैं? वो एकदम रो पड़ी। पर्दों की दूसरी तरफ से रोशनी झांकने लगी थी। उसने हाथ बढ़ाकर पर्दे हटा दिए। बाहर लॉन में सुबह उतर रही थी। गहरी स्याह रात के बाद उतरती सुबह। बुराई को इस तरीके से दूर करो जो बेहतरीन हो। घास पे तैमूर बैठा था। निक्कर शर्ट में मलबूस सोई सोई आंखें लिए वो घास पे बैठी बिल्ली की कमर पे प्यार से हाथ फेर रहा था। शायद उसके हाथ में कुछ था जो वो बिल्ली को खिलाने लाया था। फिर दफातन वो शख्स, फिर दफातन वो शख्स, फिर दफातन वो शख्स। कारी साहब की आवाज़ और उसकी सोचें आपस में गुड़मुड़ हो रही थी। तैमूर अब बिल्ली के मुंह में रोटी का टुकड़ा डालने की कोशिश कर रहा था। वो शख्स जिसके और तुम्हारे दरमियान अदावत है। वो अल्फाज कमरे की दीवारों से टकरा रहे थे। वो बिना पलक झपके तैमूर को देख रही थी। उस उतरी नीली सुबह में उस पे अचानक से कुछ आश्कार हुआ था। वो शख्स समायो नहीं था, नहीं था, नहीं था। वो शख्स तैमूर था, उसका बेटा, उसका खून, उसके जिस्म का टुकड़ा। क्या वो उसका हमीम जानिसार दोस्त बन सकता था? क्या वाकया ही? क्या वो ऐसी किस्मत वाली है? क्या ऐसा मुमकिन है? वो एक नई आगाही के एहसास के साथ हैरत में गिरी बैठी थी। तैमूर अब रोटी के छोटे छोटे टुकड़े करके सामने घास पे डाल रहा था। बिल्ली लपक कर आगे गई और घास पे मुंह मारने लगी। बल्किस कुर्सी पे चढ़ी और ऊपर कैबिनेट बंद को खोले खड़ी थी, जबकि वो सामने व्हील चेयर पे बैठी गर्दन ऊपर उठाए उसे हदायत दे रही थी। उसकी और हमायों के टूटे तल्लुक की बात अभी मुलाजमों तक नहीं पहुंची थी। ब्लू कलर का वेलवेट कवर का एल्बम होगा, साइड पे देखो, ये वाला बीबी। उसने एक एल्बम निकाल कर वहीं से ले रहा है। ये मैरून है बल्किस, मैं ब्लू कह रही हूँ, नीला आसमानी रंग। वो इस एल्बम की तलाश में स्टडी के कई दराज और शेल्फ छिनवा चुकी थी। अब ऊपर वाले कैबिनेट्स की बारी आई थी। 1 मिनट जी, उसे शायद कुछ नजर आया था। कुछ देर अंदर सर घुसाए हाथ मारती रही, फिर कहीं पीछे से खींचकर एल्बम निकाला। यही है, लाओ मुझे दो। उसने सुकून की गहरी सांस अंदर को खींची। ये लें जी। बल्कि उसने नंगे पांव जमीन पे रखे और एल्बम उसको थमाकर चील अड़सने लगी। मैं जरा हांडी देख लूं। हाँ जाओ। उसने एल्बम दोनों हाथों में लिया, उस पे जमी गर्द झाड़ी और पहला सफ़ा खोला। यह आगा हाउस में खींची गई मिली जुली तस्वीर का एल्बम था। जब वो अपनी शादी के बाद आगा हाउस गई तो वापसी पे अपनी कुछ चीज़ों के हमरा अपने साथ ले आई थी। इसमें ज़्यादातर तस्वीर उसकी अपनी थी। कहीं वो 13 साल की थी तो कहीं 19 साल की। कुछ तस्वीर खानदान में होने वाली शादियों की भी थी। वो इनको देखती सफ़े पलटने लगी। मालूम नहीं ये सब लोग अब किधर थे। स्वाए आरजू के किसी का कुछ पता नहीं था और आरजू से उनका पता वो पूछना नहीं चाहती थी। वैसे भी उस रोज़ के बाद आरजू उधर नहीं आई थी। हाँ, हर शाम हुमायूं कहीं दफ़ा बाहर निकल जाता था। एक दफ़ा पूछने में बल्किस ने बताया कि वो किसी दोस्त के साथ इस वक्त शाम की चाय पीते हैं और दोस्ती का एक नज़ारा तो वो इस के मस्कस के रेस्टोरेंट में देख चुकी थी। सो अब मज़ीद कुरेदने की हाजत नहीं रही थी। और रहे ये लोग, तो इनकी तस्वीरें देखते हुए वो हमेशा की तरह यही सोच रही थी कि इनका क्या बना। क्या वो अभी तक बेमोहार घूम रहे हैं या अल्लाह ने उनकी रस्सी खींची? जालिम और वालदैन की नाफरमानी तो दो ऐसे गुनाह हैं जिसकी सज़ा दुनिया में भी लाजमन मिलती है। तो क्या उनको सज़ा मिली? क्या इनको एहसास हुआ? और इस सब से बढ़कर क्या इस शख्स को सज़ा मिली जो उस वक्त उसके सामने तस्वीर में मुस्कुरा रहा था? आगा फवाद करीम, आगा जान का वलीअहद, जिसने इसको बकाऊ माल बनाया, ब्लैकमेल करके तमाम जायदाद अपने नाम लिखवाई और फिर इसकी गर्दन में पिस्तौल रखकर फरिश्ते को धमकाया, घर से निकलवाया। और बाद में जाने वो हुमायूं को आकर क्या कह गया था कि हुमायूं इसकी शक्ल देखने तक का रवादार न था। हांडी नहीं लगी थी, शुक्र मालिक का।
बल्किस तेजी से वापस अंदर दाखिल हुई थी। उसने ख्यालात से चौंक कर सर उठाया। हाय, कितने सोने फोटो हैं। ये आपके घर वालों के हैं जी। वो खुले एल्बम को देखकर इश्तियाक से उसके कंधे के साथ खड़ी हो गई और सर झुकाए देखने लगी। हाँ, मेरे रिश्तेदार हैं। उसने सफ़ा पलटा। अगले सफ़े पे आरजू और फवाद ताई अम्मा के साथ खड़े थे। ये ख़ानदान की किसी शादी का फ़ोटो था। ये तो वो हैं। बल्किस गोया हैरत ज़दा रह गई। तब उसे याद आया, बल्किस ने तो उसे फवाद के आने का बताया था। शायद वो इसे पहचान गई थी। ये आपके रिश्तेदार हैं जी। ये तो इधर आती रहती हैं। कमाल है, मुझे पता ही नहीं था। कौन ये लड़की? उसे हैरत हुई। वो तो समझी थी कि बल्किस फवाद की बात करी। हाँ जी, ये आरजू बीबी। उसने जू के चेहरे पे उंगली रखी। हाँ, ये मेरी कज़न है। ये साथ फवाद है जो हुमायूं के पास आया होगा जी। वो अभी तक इश्तियाक से आरजू के कपड़े देख रही थी। उसके अंदाज में ज़रा सी लापरवाही थी। यकदम मखमल को कुछ खटका। उसे लगा वो किसी गलतफहमी का शिकार है। बल्किस ये वही बंदा है जो उस रोज़ हुमायूं के पास आया था जब फरिश्ते ने हुमायूं को डांटा था। उसने एल्बम ज़रा उसके करीब किया। तुम्हें याद है, तुमने मुझे बताया था। ना जी, ये तो कभी नहीं आया। ये कभी नहीं आया। उसे झटका लगा था। फिर वो कौन था? पता नहीं जी। कोई आपका रिश्तेदार था। आपके चचा, ताया, किसी का बेटा था। मेरे चचा का बेटा? एक मिनट, ये देखो। वो जल्दी जल्दी एल्बम के सफ़े पीछे को पलटने लगी। फिर हसन की तस्वीर पे रुकी। ये था? नहीं जी, ये तो बड़ा बाबू लोग है बीबी। वो तो उम्र में कम था। क्या मतलब कम था? वो उलझी। बल्किस मुतज़ब्ज़ब सी खड़ी थी, जैसे अपनी बात सही ना पहुंचा पा रही हो। अच्छा, ये तो नहीं। उसके साथ लगी वसीम की तस्वीर की तरफ इशारा किया। बल्किस पहले ना जी में सर हिलाने लगी, फिर यकदम रुक गई और चेहरा झुकाकर काफ़ी गौर से देखा तस्वीर को। काफ़ी देर वो तस्वीर को बगौर देखेगी। हाँ जी, ये वाला था। यही वो था। क्या वसीम? वो भी हैरान हो ना पाई थी कि बल्किस ने मोइस की शक्ल पे उंगली रखी, जो तस्वीर में वसीम के साथ खड़ा था। ये सिद्रा की मंगनी की तस्वीर थी। मोइस? वो मोइस था? मोइस आया था? वो शशतर सी रह गई। यही था बीवी, मुझे अच्छी तरह याद है। अभी ज़रा बच्चा लग रहा है, मगर ये शायद पुरानी तस्वीर है जी। जब इधर आया था तो इससे भी बड़ा था। बसें भीग रही थी। कद भी ऊंचा लंबा था। मैं आपको कह रही थी ना, कम उम्र था। और वो तो ऐसे ही दम बखुद बैठी थी कि कुछ कह ही ना सकी। तस्वीर में मोइस 12 साल का था। अब 20 साल का होगा और जब वो इधर आया तो यकीनन 17 बरस का होगा। मगर वो क्यों आया? वो क्यों हुमायूं से लड़ा? वो दोनों क्यों बुलंद आवाज़ में लड़ते झगड़ते रहे? बहुत से सवाल थे जिनके जवाब उसे मालूम ना थे। बल्कि इससे पूछना बेकार था। उसने पहले जब उसके कज़न का जिक्र किया था तो इसे ताज़ीमन से अन और वो आए जैसे अल्फाज इस्तेमाल किए थे कि वो बिल्कुल गलत समझ बैठी। मगर खैर, बल्कि इसका कसूर नहीं था और पता नहीं किसका कसूर था। उसने बेदिली से एल्बम बंद किया और मेज़ पे रख दिया। चमकीली सुबह बरामदे पे फिसल रही थी। बल्कि इस पाइप लगाए सफ़ेद संगी मरमर का चमकता बरामदा धो रही थी। वो सुबह नाश्ते का वक्त था। हुमायूं को उसके कमरे में नाश्ता देकर बल्किस अब उधर मसरूफ़ थी। तैमूर किधर था उसे कुछ पता नहीं था। वो आज सुबह अपनी फजर की तिलावत नहीं कर सकी थी। अब इधर व्हील चेयर पर बैठकर वो करना चाह रही थी, मगर बार बार ध्यान बढ़ जाता था। बल्कि इस पाइप उठाए बरामदे से नीचे उतर गई। अब वो ड्राइववे पे पानी डाल रही थी। बरामदे के फर्श पे कहीं कहीं पानी चमक रहा था। दफातन दरवाज़ा खुला तो वो चौंक कर देखने लगी। हुमायूं उजलत भरे मसरूफ़ अंदाज में कफ बंद करता बाहर आ रहा था। उसने मखमल को उधर बैठे देखा या नहीं, उसके बेरहम अंदाज से ये पता लगाना मुश्किल था। वो सीधा अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गया। बल्कि इसने झाड़ू उठाई और भागकर पाइप ड्राइववे से हटाया। चौकीदार जो घास काट रहा था फुर्ती से आगे बढ़ा और गेटवे के दोनों पॉइंट खोल दिए। वो गाड़ी में बैठा जोर से दरवाज़ा बंद किया और पीछे देखते हुए गाड़ी निकाल कर ले गया। गेट के दोनों पट खुले रह गए। चौकीदार ने भी उन्हें बंद नहीं किया था। वो वापस सरांती उठाए घास की तरफ आ गया था। बल्कि फिर से पाइप का फुहारा सफ़ेद बजरी के ड्राइववे पे डालने लगी। वो सर झटक कर अपनी आयत की तरफ मुतवज्जो हुई, मगर फिर पढ़ते पढ़ते निगाह फिसली। पहले नाखनों के किनारों को देखा, फिर हाथों को, फिर उनसे होते हुए पैरों पे जा टिकी और फिर से पाइप के पानी की तरफ पटक गई। केले गेट के उस पार सामने वालों का गेट भी खुला नजर आ रहा था। वो बेध्यानी में किसी सोच में गुम उधर देखे गई। सामने वालों के गेट के पास एक लड़की खड़ी थी। उसके कंधे पे प्यारा सा फूला फूले गालों वाला बच्चा था। साथ ही गाड़ी का दरवाज़ा खोले एक गुड लुकिंग सा आदमी मुस्कुराकर उन्हें कुछ कह रहा था। लड़की हंस रही थी। फिर वो आदमी जो गालबन उसका शोहर था गाड़ी में बैठ गया और लड़की बच्चे का हाथ पकड़कर बाय बाय के अंदाज में गाड़ी की तरफ हिलाने लगी। बच्चा किलकारियां मार रहा था। आदमी ने मुस्कुराकर हाथ हिलाया और गाड़ी स्टार्ट करने लगा।
ایک مکمل اور خوبصورت فیملی۔ وہ چپ چاپ ان تینوں کو دیکھے گئی، یہاں تک کہ گاڑی فراٹے بھرتی سڑک پہ آگے نکل گئی اور لڑکی بچے کو کندھے سے لگائے گیٹ بند کرنے لگی۔ اس نے ہولے سے سر چٹکا اور اپنی بالکل خاموش نظریں واپس قرآن پہ جھکا دی اور پڑھا کہ آگے کیا لکھا ہوا تھا۔ اس کی طرف مت دیکھا کرو جو ہم نے دوسرے جوڑوں کو عطا کیا ہے۔ مخمل نے بے اختیار ٹھنڈی سانس لے کر سر اٹھایا اور پھر ادھر ادھر گردن گھمائی۔ بلقیس اپنے کاموں میں مگن تھی اور چوکیدار اپنے کام میں۔ وہاں کسی نے ایک لمحے کی وہ نظر نے پکڑی تھی، مگر اس نے ذرا سی گردن اوپر اٹھا کر آسمان کو دیکھا، مگر کوئی تھا جو اس کی لمحے بھر کے لیے بھٹکی نگاہ بھی پکڑ لیتا تھا اور کسی دوسرے کو بتاتا بھی نہیں تھا، خاموشی سے اسے تنبیہ کر دیتا تھا، سمجھا دیتا تھا۔ بہت احسان تھے اس کے اس پر، وہ تو شکر بھی ادا نہیں کر سکتی تھی۔ بلقیس، آج کون سا دن ہے؟ ایک دم اسے خیال آیا تو اسے پکارا۔ جمعہ ہے جی۔ وہ اب پائپ بند کر کے اسے سمیٹ رہی تھی۔ اوہ اچھا، اسے یاد آیا آج تو سورۃ کہف پڑھنی تھی، جانے وہ کیسے بھول گئی۔ وہ خود کو سرزنش کرتی قرآن کے صفحے پلٹنے لگی۔ چوکیدار گیٹ بند کر کے اپنے کوارٹر میں چلا گیا تھا اور بلقیس اندر، وہ برآمدے میں تنہا رہ گئی تھی۔ پہلے قرآن پڑھنے کا سوچا، مگر سورۃ کہف یاد ہی تھی سو قرآن میز پہ رکھا اور سر کشتی کی پشت سے ٹکا کر آنکھیں موند لی۔ کبھی کبھی اس کو لگتا تھا اس کی زندگی مصحف قرآن کے گرد ہی گھومنے لگی ہے۔ اس کا کوئی دن ایسا نہیں گزرتا جس میں اس کا کردار نہ ہو۔ ہر لمحے، ہر وقت وہ قرآن کو اپنے ساتھ رکھتی تھی۔ اب اس کے بغیر اس کا گزارا بھی نہ تھا۔ آنکھیں موندے وہ بسم اللہ پڑھ کر سورۃ کہف پڑھنے لگی۔ اس ٹھنڈی صبح ہر طرف خاموشی اور میٹھی سی چاشنی چھا گئی تھی۔ وہ آنکھیں موندے اپنی تلاوت کر رہی تھی۔ اما حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم۔ ابھی اس نے 9ویں آیت اصحاب الکہف تک ہی پڑھی تھی کہ کسی نے اگلا لفظ والرقیم پڑھ دیا۔ اس کے ہلتے لب رک گئے۔ بہت حیرت سے چونکتے ہوئے اس نے آنکھیں کھولی۔ سامنے کھلے دروازے میں تیمور کھڑا تھا، اپنے نائٹ سوٹ میں ملبوس، کچی نیند سے خمار آلود آنکھیں لیے وہ بنا پلک جھپکے اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ سانس روک کے اسے دیکھے گئی۔ چند لمحوں کے لیے سارے میں سناٹی چھا گئی۔ وہ دونوں بنا پتلیوں کو حرکت دیے ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھ رہے تھے اور پھر اسی طرح تیمور کی بھوری آنکھوں کو نگاہوں میں لیے اس نے ہولے سے لب کھولے اور پھر سے وہ آیت دہرائی، اما حسبت ان اصحاب الکہف۔ وہ دانستہ رکی تو تیمور کے ننھے ننھے سرخ ہونٹ حرکت کیے۔ والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا۔ اس نے اپنی نظروں کے احصار میں لیے اسے آیت مکمل کی۔ تیمور اسی طرح ساکت سا مجسمے کی طرح کھڑا تھا جیسے برآمدے اور لان میں مبعوث ہوئی خلق کا حصہ ہو۔ ادھر آؤ۔ وہ بنا پلک جھپکے اسے دیکھتے ہوئے بولی۔ وہ کسی معمول کی طرح آہستہ سے چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا اس کے قریب آیا۔ اس نے اس کے ہاتھ تھامنے کو دونوں ہاتھ بڑھائے اور کسی سیر زدہ شخص کی طرح تیمور نے اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھ اس کے ہاتھوں میں دیے۔ تمہیں کیسے پتہ چلا کہ اصحاب الکہف کے بعد والرقیم آتا ہے؟ وہ خاموش کھڑا رہا تھا جیسے اسے خود بھی نہ معلوم ہو۔ تمہیں سورۃ کہف آتی ہے؟ نرمی سے اس کے ہاتھ تھامے مخمل نے پوچھا تو اس نے نفی سے سر کو ہلایا۔ پھر تمہیں کیسا پتہ چلا؟ اٹ جسٹ سلپڈ، میرے منہ سے نکل گیا، وہ ٹک ٹک کر بول رہا تھا۔ آنکھیں ابھی تک مخمل کے چہرے پہ جمی تھی۔ اسے یاد تھا کہ تیمور کی پریگنینسی میں وہ ہر جمعے کو یوں ہی بیٹھ کر آنکھیں موندے بلند آواز میں سورۃ کہف پڑھا کرتی تھی تاکہ وہ جنم لینے سے قبل ہی قرآن کا عادی ہو، اور شاید وہ واقعی عادی ہو گیا تھا اور شاید 7 سال بعد اس نے یہ آواز سنی تھی، تمہیں اور صورتیں آتی ہیں؟ اس نے پھر نفی میں سر ہلایا اور وہ اپنا ہاتھ ابھی تک مخمل کے ہاتھوں میں دیے کھڑا تھا۔ تمہیں قرآن پڑھنا آتا ہے؟ اس نے اس بات میں گردن کو جنبش دی۔ مسجد جاتے ہو یا کہیں اور سے سیکھا ہے؟ گھر پہ قاری صاحب لگوائے تھے ڈیڈی نے۔ کتنی دفعہ قرآن ختم کیا؟ 2 times۔ اوہ، کیا قاری صاحب کا قرآن بھی یوں ہی سنا کرتے تھے جیسا میرا سنتے ہو؟ نہیں، وہ بالکل اچھا نہیں بولتے تھے۔ اور میں، آپ اچھا بولتی ہو، وہ بھی اٹک اٹک کر بول رہا تھا۔ اور فرشتے کا اچھا لگتا ہے؟ شی نیور ریڈس، وہ کبھی نہیں پڑھتی۔ وہ ریسائٹ تلاوت کو ریڈ پڑھنا کہہ رہا تھا، مگر وہ اس وقت اس کی غلطی نکالنے کا نہیں تھا، نہ ہی بتانے کا۔ وہ کون سا تمہارے ساتھ پڑھتی ہوگی؟ وہ لمحے تو بہت خاص تھے، ان کو ضائع نہیں کرنا تھا۔ تم ایسا پڑھ سکتے ہو؟ نو۔ اسے نفی میں گردن ہلائی۔ پڑھنا چاہتے ہو؟ وہ خاموش کھڑا اسے دیکھتا رہا۔ مخمل نے آہستہ سے اس کے ہاتھ چھوڑے۔ چلو، کل صبح پھر پڑھیں گے۔ اور سر وہیل چیئر کی پشت سے ٹکا کر آنکھیں موند لیں۔ اس نے سوچا کہ اسے کھلا چھوڑ دے، اگر وہ اس کا ہوا تو واپس آ جائے گا، نہ ہوا تو نہیں آئے گا۔ کافی دیر بعد اس نے آنکھیں کھولی تو تیمور ادھر نہیں تھا۔ فرش کا پانی سوکھ چکا تھا، چڑیاں اڑ چکی تھی، سرخ کیڑے اپنے بلوں میں جا چکے تھے، چونٹیاں بھر گئی تھی، سفید بلی بھی واپس چلی گئی تھی، اور اللہ کی طرف بلانے والی بات سے اچھی بات کس کی ہو سکتی ہے بھلا؟ اس نے بے اختیار سوچا تھا، دشمن کو دوست بنانے کا احسن طریقہ تو اسی آیت میں دے رکھا تھا۔ اس کی سمجھ میں ذرا دیر سے آیا تھا۔ اگلی صبح وہ لان میں پہلے سے موجود تھا۔ لان میں لاؤنج کی کھڑکی کھلتی تھی۔ اس کے سامنے تیمور کا کمرہ تھا۔
راستہ صاف اور کھلا تھا۔ پچھلا پورا دن اس نے دانستہ تیمور کا سامنا نہیں کیا تھا۔ وہ بھی کمرے سے باہر نہیں نکلا۔ اس کی غالباً چھٹیاں تھیں، سو آج کل گھر پہ ہی رہتا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ کل قرآن سنا کر اس نے تیمور کو ذہنی طور پر ڈسٹرب کر دیا ہے۔ اگر وہ واقعی قرآن کی چاہ رکھتا ہے تو اس کے اندر مزید سننے کی خواہش ضرور بھڑکے گی اور وہ خود ہی چڑھ کر آئے گا۔ اس نے 9 ماہ اسے قرآن سنایا تھا، وہ 7 سالوں میں سے کیسے بھول سکتا تھا؟ بلکہ اس نے اسے لان میں ہی ٹیپ ریکارڈر سیٹ کر کے دے دیا تھا۔ اسے معلوم نہ تھا کہ تیمور جاگ چکا ہے یا ابھی سو رہا ہے۔ پھر بھی اس نے پلے کا بٹن دبایا اور آواز اونچی کر دی۔ قاری المشاری کی صورت کہف چلنے لگی تھی۔ گو کہ قاری حضرات اور بھی بہت اچھے تھے، مگر جو بات قاری مشاری کے دھیمے پرسوز انداز میں تھی وہ اسے دنیا میں کہیں نہیں ملی تھی۔ سورۃ کہف شروع ہوتی اور اس کے آنسو بہنے لگتے۔ پہلا رکوع بھی ختم ہی نہیں ہوا تھا کہ برآمدے کا دروازہ کھلا اور تیمور بھاگتا ہوا برآمدے کی سیڑھیاں اتر کر گھاس پہ آیا۔ پھر اسے بیٹھے دیکھ کر اس کے قدم سست پڑ گئے۔ وہ کونے تک آستینے فولڈ کیے ہوئے تھا جن کے کنارے اور اس کے بازو گیلے تھے۔ چہرے پہ ماتھے پہ گرے بال بھی گیلے تھے، پاؤں بھی دھلے لگ رہے تھے، شاید وہ وضو کر کے آیا تھا۔ اس نے مسکرا کر سر خم کر کے اسے سامنے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ وہ سر جھکائے آہستہ آہستہ چلتا ہوا قریب آیا اور سامنے والی کرسی پہ بیٹھ گیا۔ دونوں خاموشی سے سر جھکائے بیٹھے، وہ مہدر مترنم سی آواز سنتے رہے جو غالباً غار والوں کے اور کتے والوں کا قصہ ہی بیان کر رہی تھی۔ ان چند نوجوانوں کا قصہ جو کہیں چلے گئے تھے، اور 2 باغوں کے مالک کا قصہ جسے اپنی اولاد اور مال پہ بہت غرور تھا، اور موسیٰ علیہ السلام کا قصہ جو اللہ کے ایک بندے سے ملنے اس جگہ کو ڈھونڈ رہے تھے جہاں مچھلی نے سمندر میں راستہ بنایا تھا، اور اس گردش کرنے والے آدمی کا قصہ جو سفر کرتا ہوا مشرق و مغرب تک جا پہنچا تھا۔ وہ 4 قصے تھے جو قرآن کے درمیان رکھ دیے گئے تھے۔ جب وہ ختم ہوئے تو تیمور نے سر اٹھایا۔ مکمل اب سٹاپ کا بٹن دبا رہی تھی۔ تمہیں پتہ ہے یہ کس کی آواز ہے؟ تیمور نے نفی میں سر ہلایا۔ یہ قاری مشاری تھے۔ تمہیں پتہ ہے وہ کون ہے؟ اس نے پھر گردن دائیں بائیں ہلائی۔ پہلے وہ سنگر تھے، پھر انہوں نے قرآن پڑھا تو گلوکاری چھوڑ دی اور قاری بن گئے۔ ان کی 11 مختلف ٹونز میں قرآن موجود ہیں، مگر مجھے یہ والی ٹون سب سے زیادہ پسند ہے۔ تمہیں پسند آئی؟